वेलकम बैक। वफाकी हुकूमत ने शाहराह दस्तूर पर मौजूद वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू बिल्डिंग को खाली करवाने के लिए इकदामात का आगाज कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सीडीए का जमीन की लीज मंसूखी का फैसला बरकरार रखा था। रात गए पुलिस के जरिए इमारत को खाली करवाने के अहकाम जारी किए गए। रिहायशी के मुताबिक चंद पुलिस अहलकारों ने अपार्टमेंट में जाकर इमारत को आज शाम तक खाली करने की हिदायत दी। सीडीए की जानिब से लीज मंसूखी के खिलाफ निजी कंपनी और फ्लैट्स मालिकान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दायर की थी, जिन्हें अदालत ने खारिज कर दिया था। सीडीए ने 2005 में 13 एकड़ लग्जरी होटल के लिए 99 साल लीज पर एक कंपनी को दी थी। वजीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू को लीज पर लेने वाली कंपनी ने कवानीन की धज्जियां उड़ाई। हुकूमत बिला तफरीक तजावुजात के खात्मे के लिए काम कर रही है। गरीब हो या अमीर, सबके साथ एक जैसा सलूक किया जाएगा। पाकिस्तान में कहीं भी कोई नजायज कब्जा हो, तजावजात हो, कोई अमीर हो या गरीब हो, सबके साथ एक जैसा कानून के मुताबिक सलूक किया जाएगा। एक बिल्डिंग वन कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू दोबारा एक दफा खबरों का महवर है। ये खेल 2005 से शुरू हुआ। 20 साल में रियासत अपना रिट कायम नहीं कर सकी। कुछ ऐसे लोग और खुसूसन वो कंपनी जिसने इसकी लीज ली, वो अपने वसाइल और तलकात की वजह से काबज रही। उसने लीज की तमाम शिकों को वायलेट किया, लोगों को उसने झांसा दिया, लोन लिए, बैंक से डिफॉल्ट किया और किस तरह ये 20 साल वो ये सारा कुछ करते रहे। बार बार रात से लोग कह रहे हैं कि कब्जा ले लिया, कब्जा किया जा रहा। रात के अंधेरे में कब्जा लिया नहीं जा रहा, कब्जा पहले से मौजूद है। कई सालों से सीडीए का पोजेशन मार्च 2023 से इस बिल्डिंग का सीडीए के पास है। पेट्रोलियम मसनूआत पर टैक्सेस और ड्यूटीज की तफसीलात। पेट्रोल की कीमत में 32% टैक्स शामिल है। ज़राए का कहना है पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 129 रुपये 72 पैसे के टैक्स और ड्यूटीज और मार्जिन शामिल हैं। पेट्रोल पर 103 रुपये 50 पैसे पेट्रोलियम लेवी, 23 रुपये 72 पैसे कस्टम ड्यूटी, 7 रुपये 32 पैसे फ्रीट और 7 रुपये 87 पैसे ओएमसी मार्जिन शामिल है। डीजल की कीमत में 21% टैक्स शामिल है। डीजल पर फी लीटर 82 रुपये 81 पैसे टैक्सेस और ड्यूटीज आयद हैं। डीजल पर 91 रुपये 62 पैसे कस्टम ड्यूटी आयद है। डीजल पर 17 रुपये 14 पैसे फ्रेट, 7 रुपये 87 पैसे और एमसीओ और 8 रुपये 64 पैसे डीलर मार्जिन शामिल है। पेट्रोल डीजल महंगा होने पर आवाम परेशान हो गए। कहते हैं मोटरसाइकिल गाड़ियां छोड़कर पैदल सफर का वक्त आ गया है। पेट्रोल की कीमत में इजाफे से खाने पीने की अशिया मजीद महंगी होंगी। एक शहरी ने कहा दफ्तर दूर है वरना साइकिल चला लेते। गरीब आवाम किधर जाएगी? 400 रुपए का रोज का पेट्रोल धंधा, काम आम दुकानों पे बिल्कुल भी नहीं है। आवाम के खर्चे वही हैं, तनख्वाहें वही हैं, अपनी काम पूरा करेगा। काम पे दुकानों पे पैदल आ रहे हैं या बसों में धक्के खाते हुए आ रहे हैं। हुकूमत को चाहिए जरा नजर खाने का। तनख्वाहें पूरी हो नहीं रही, बंदा बहुत परेशान हो गया है। आज फर्स्ट मई है, मजदूरों का दिन है, मगर मजदूर बेचारे उसी जगह पे बैठे हुए हैं। गरीब की पहुंच से हर चीज दूर हो जाएगी। हुकूमत को चाहिए कि पेट्रोल सस्ता करे, गरीब का साथ दे। पेट्रोल इतना महंगा हो गया है कि हम अभी जो है ना मोटरसाइकिल भी नहीं चला सकते, पैदल घूमेंगे। टैंकियों को फुल कराते थे, अभी जो है ना 1 लीटर 2 लीटर डालेंगे और बस गुजारा करेंगे। काम पे जरा दूर जाना होता है, अगर करीब जाना होता तो हम साइकिल को प्रेफर करते। गरीब आदमी है, 1000 रुपए का पेट्रोल अगर वो 7 दिन में डालेगा तो खाएगा कि अपने बच्चों के लिए क्या ले जाएगा? खाने पीने की चीजें है, दाल चीनी जो भी है, सारे पर इस पर असर पड़ते हैं। हुकूमत को यही करना चाहिए कि रिलीफ दे आम बंदे को। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगारी कहते हैं पाकिस्तान से बिजली की लोड शेडिंग का खात्मा हो चुका है। लोड मैनेजमेंट हमारी कोताही नहीं, बिजली की पैदावार के लिए गैस ना मिलने की वजह से हो रही है। डीजल या फर्नेस ऑयल से बनी बिजली बहुत महंगी पड़ती है, असर आवाम पर होगा। एलएनजी आ गई है जिससे बिजली की लोड मैनेजमेंट का खात्मा हो चुका है। लोड शेडिंग हमारी कोताही या सिस्टम के नॉन फंक्शनिंग होने की वजह से नहीं है। ये इसलिए हो रही है क्योंकि वो जरिया है बिजली पैदा करने का, उसकी गैस नहीं मौसूल हो रही हमें। अगर हम डीजल और फर्नेस ऑयल से ये बिजली पैदा करते हैं तो ये बिजली बहुत महंगी पड़ेगी, जो हमारे सार्फिन के ऊपर असर पड़ेगा। अब अल्हम्दुलिल्लाह पन बिजली से 6000 मेगावाट पे पहुंच चुकी है, जो 1000 होती थी। कतरी गैस कल पाकिस्तान के अंदर पहुंच चुका है और उसके
پہنچنے کے بعد بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا اب خاتمہ ہو چکا ہے. جس طرح پہلے لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی تھی اب بھی نہیں ہو. چین کے شہر سانیہ میں پاکستان اور چینی اداروں کے درمیان مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدے پر دستخط کی تقریب ہوئی. پروقار تقریب میں صدر آصف زرداری نے شرکت کی. تقریب میں پاک چین دوستی پر دستاویزی فلم دکھائی گئی. مختلف شعبوں میں مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط بھی کیے گئے. ان میں تعمیراتی مشینری، صحت اور میڈیکل ٹیکنالوجی کے شعبے شامل ہیں. الحسن ٹریڈ اسٹیبلشمنٹ اور سینی انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ میں MOU پر دستخط ہوئے. ہینان جالونگ انٹرنیشنل ٹیکنالوجی کے ساتھ بھی تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا. حکام کے مطابق سہ فریقی تعاون سے پاک چین اقتصادی راہداری کے تحت تعمیراتی مشینری اور آلات کی فراہمی میں اضافہ ہوگا. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا پھر پاک بھارت جنگ کا تذکرہ. کہا پاک بھارت جنگ میں 11 طیارے گرائے گئے. وزیر اعظم شہباز شریف نے میری تعریف کی. بتایا کہ آپ نے پاک بھارت جنگ رکوا کر کروڑوں زندگیاں بچائیں. Dying to make a deal. I can only tell you that. I don't want to get into it, but they cannot be nuclear. Economy is crashing. The blockade is incredible. The power of the blockade is incredible. They're not getting any money from oil. And hopefully it can be worked out very soon. Their Navy's gone, their Air Force is gone. Every ounce of any form of equipment practically is gone. You know, their drone factories are about 82% down, and their missile factories are almost 90% down. وزیر داخلہ محسن نقوی کا FIA ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. FIA ہیڈ کوارٹرز اور اکیڈمی کی اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا. محسن نقوی نے تعمیراتی سرگرمیوں کو اعلی معیار کے مطابق جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی. محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں FIA کو مزید مؤثر، فعال اور عوام دوست ادارہ بنانے کے لیے اصلاحات پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. محسن نقوی نے کہا سال کے اختتام تک FIA کو جدید خطوط پر استوار کرنا ہمارا ہدف ہے. ادارے کی استعداد کار بڑھانے کے لیے انفراسٹرکچر، ٹیکنالوجی اور افرادی قوت کو بہتر بنایا جا رہا ہے. نئی بھرتیوں کے عمل میں میرٹ اور شفافیت کو ہر صورت یقینی بنایا جائے. بنو میں تھانہ منڈان کی حدود میں دہشت گردوں کا پولیس گاڑی پر راکٹوں سے حملہ. پولیس اہلکار شہید اور راہگیر شدید زخمی ہو گیا. چوکی فتح خیل کے قریب دہشت گردوں نے پولیس کی بلٹ پروف گاڑی کو راکٹ سے نشانہ بنایا. کانسٹیبل رضا علی موقع پر شہید ہو گیا. ایک راہگیر شدید زخمی ہوا جسے اسپتال منتقل کر دیا گیا. شہید کانسٹیبل کی نماز جنازہ پولیس لائنز میں سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کر دی گئی. اعلیٰ سول اور عسکری حکام، پولیس افسران، اہلکاروں اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جبکہ دہشت گردوں کے خلاف علاقے میں پولیس کا کامبنگ آپریشن بھی جاری ہے. مزدوروں کے عالمی دن پر دنیا بھر میں مزدوروں کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے. پاکستان اسٹیل کے متاثرہ مزدور آج بھی اپنے حقوق کے لیے سراپا احتجاج ہیں. کراچی سے علی محمد کی رپورٹ. یوم مزدور کے موقع پر جہاں دنیا بھر میں محنت کشوں کی خدمات کو سراہا جا رہا ہے، وہیں اسٹیل ملز کے مزدور اپنے حق کے لیے آج بھی منتظر ہیں. پاکستان اسٹیل ملز کے ہزاروں مزدور مشکلات کا شکار ہیں. 2015 میں اسٹیل ملز کے بندش کے باعث 25,000 سے زائد خاندان متاثر ہوئے. مزدوروں نے بحالی کے لیے متعدد احتجاج کیے مگر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. یہ سارے مزدور جو پریشان ہو رہے ہیں، ہم بھی پاکستانی ہیں، ہم نے اسٹیل مل کو بنایا اپنے ہاتھ سے اور چلایا. مزدور کا وارث مزدور ہوتا ہے، اس کی پراپرٹی وہی ہوتی ہے جو مزدور وہاں شہید ہوا. پاکستان اسٹیل مل ان مزدوروں کی پراپرٹی ہے. 273 دن سے بے روزگاری اور بدحالی کے شکار مزدوروں کا دھرنا آج بھی جاری ہے. یہ ظلم ہے. ہمارا مطالبہ ہے کہ ملازمین کو فوری طور پہ بحال کیا جائے اور اسٹیل مل کو بحال کیا جائے. اسٹیل مل کے یہ مزدور اب بھی پر امید ہیں کہ ملکی معیشت کی اس اہم صنعت کی چمنیاں دوبارہ روشن ہوں گی اور ان کے گھروں کے چولہے بھی پھر سے جل سکیں گے. ملک کا سب سے بڑا صنعتی ادارہ پاکستان اسٹیل مل اس وقت بند ہے. ہزاروں ملازمین بے روزگار ہیں. یہ بڑا ملکی ادارہ اس وقت تباہی، بربادی اور ویرانی کے مناظر پیش کر رہا ہے. کیمرامین قدیر بلوچ کے ساتھ علی محمد شیار، ARY نیوز، کراچی. امریکہ کی کمپنی میں انسانوں کے بجائے روبوٹس کو ملازم رکھ لیا گیا. یہ روبوٹس AI کی مدد سے کام کرتے، سامان کی تیزی سے منتقلی کے ساتھ دیگر کام بھی انجام دیتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز.